फवाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। फवाद साहब बहुत शुक्रिया आपका। फवाद साहब क्या आप समझ पा रहे हैं, ये कल सलमान अकरम राजा की मुलाकात इमरान खान से नहीं हो पाई, उनके सियासी रुफाका की मुलाकात जुमेरात को नहीं हो पाई, अलीमा खान साहबा भी नहीं मिल पाई हैं इमरान खान साहब से अदालती हुक्म के बावजूद, लेकिन 2.5 घंटे की मुलाकात अली मीन गंडापुर साहब के साथ आज इमरान खान की करवा दी गई और आज बुध के दिन करवा दी गई। आपके ख्याल में ये बहुत मानी खेज है? मानी खेज तो खैर इस सेंस में तो है, लेकिन देखिए ना, वो चीफ मिनिस्टर है खैबर पख्तूनख्वा के, उनको इससे ज्यादा रोकना जो है वो गवर्नमेंट के लिए इन हालात में बड़ा मुश्किल था। और अली अमीन गंडापुर ने, बैरिस्टर सैफ ने फिर भी जो स्टैंड लिया, तो उसके बाद जो है उनकी मुलाकात जो है वो ज़ाहिर होनी थी। वहाँ पे तो एक कंट्रोल्ड मुलाकात ही होती है। लेकिन जो बाकी है, देखिए सलमान राजा वगैरह की मुलाकात होने से ना होने से फर्क अब क्या पड़ता है। अगर आपने मुलाकात करके ना इमरान खान की कोई ट्वीट आनी है, ना उनकी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस होनी है, तो फिर ये मुलाकात हो या ना हो वो तो कोई मानी नहीं रखती है। और मेरा नहीं ख्याल कि ये सलमान राजा वगैरह के पास कोई आपने देखा ही है, कल आजम सवाती साहब की मुलाकात हुई है, वो मानसेरे की अपनी जो लोकल पॉलिटिक्स है उसी को रोते रहे हैं और वो कर आगे आ गए हैं। सो बाकी लोगों की मुलाकात का सच्ची बात यह है कि कोई ऐसा सब्सटेंस नहीं है। या तो उनकी बहनों की मुलाकात हो जो नहीं होने दी जा रही, जिससे कोई मैसेज जो है वो आए, और या अली अमीन गंडापुर की मुलाकात की सिग्निफिकेंस है क्योंकि बहरहाल वो एक जो है वो एस्टेब्लिशमेंट से भी उनके रिलेशन है, उनके पास ऑफिस भी बहुत बड़ा है और वो कुछ जो है वो नई बात करेंगे। बाकी सब ने जाके ये कहना होता है कि हमारा जो बात है वो बड़ी मानी गई है और हमारे जो सारे मुखालिफ हैं उनको बाहर निकालने का फैसला कर लिया और ये वो, इसके अलावा इनकी क्या सिग्निफिकेंस? नहीं फवाद साहब, क्या इस बात का कोई इम्कान है कि चूंकि 2.5 घंटे की मुलाकात हुई है अली मीन गंडापुर साहब की, और इस तवील मुलाकात में ज़ाहिर है कुछ तो डिस्कस हुआ होगा, और हो सकता है खान साहब भी ये ना चाहते हों कि जो बातें हो रही हैं वो बाहर आए। सलमान अकरम राजा से जो मुलाकात हुई हो सकता है उसमें भी कुछ ऐसी पैगाम रसानी हुई हो कि खान साहब ना चाह रहे हो कि बाहर आए, ट्वीट हो या प्रेस कॉन्फ्रेंस हो, और ऐन मुमकिन है कि आजम सवाती साहब की भी गुफ्तगू का बहुत थोड़ा हिस्सा हमारे सामने आया हो और बाकी चीज़ें जो है वो भी कोई पैगाम की सूरत में हो। तो ये डेवलपमेंट के इम्कानात हैं जो हो रही हो बैक एंड पे? नहीं, मुमकिन नहीं है ना, क्योंकि देखिए ना, ये मुलाकातें जो हो रही हैं ये तो हो रही हैं उस पे, वो तो रिकॉर्डेड मुलाकातें। तो रिकॉर्डेड मुलाकातों में खान साहब क्यों ऐसी बातें जो है वो करेंगे जो जिनकी जो है वो पॉलिटिकल सिग्निफिकेंस है। और इसको जो है वो आप इसको देखें ना कि सलमान राजा वगैरह की हो या ये मुझे नहीं पता, अली मीन गंडापुर की जो एक मुलाकात थी वो तो हुई थी, एक वो मुलाकात जो हुई थी वो तो हुई थी उनकी जब वो बाहर हुई थी गालिबन, जो मुझे अली मीन ने भी बताया था, जो रिकॉर्डिंग में नहीं थी। अच्छा। अब ऐसी बातें करना आपके ख्याल में कि इमरान खान जो है वो इतने वो तो नहीं है ना कि बोले कि वो रिकॉर्डिंग में सेंसिटिव बातें करेंगे, जो जब दिल होगा हुकूमत का वो प्ले कर देगी। तो जाहिर है उस वक्त तो वो वही बातें करते हैं जो कि पब्लिक को सुनाने के लिए होती। तो इसलिए मेरा नहीं ख्याल, और अभी तक इनकी तरफ से ना कोई पॉलिसी है, ना कोई समझ है, ना इनको पता है करना क्या है क्या नहीं करना। अभी तक तो देखिए ना, इनसे ना 1 साल में अलायंस बन सका। अगर आप जाएंगे, ये जो पॉलिटिकल लीडरशिप जाएगी, इससे तो आप सुनना चाहेंगे ना कि अलायंस पे क्या कोई पेशरफ्त हुई है, आगे हुई है, कोई मौलाना फजलुर रहमान ने क्या कहा, बाकियों ने क्या कहा, वो आपके सामने है। इन्होंने तो तबाह बर्बाद कर दिया जो छोटा मोटा था अभी। तो इस वक्त तो मेरे ख्याल में जो इम्पोर्टेंट बातें हैं, एक तो जो अमेरिकन जो ग्रुप आया है, जाहिर है कि उसकी बड़ी सिग्निफिकेंस है, वो जो आए हैं वो बातें करके गए हैं। और अली मीन गंडापुर की और बैरिस्टर सैफ की जो मुलाकात है उसकी बड़ी सिग्निफिकेंस है। बैरिस्टर सैफ भी जो है एक मुस्तकिल राब्ता है एस्टैब्लिशमेंट में और इस वक्त केपी हुकूमत में और पीटीआई में, तो देखते हैं कि उन्होंने क्या बातें की। नहीं, मगर अगर आप अली मीन गंडापुर साहब की इस मुलाकात को इमरान खान की रिहाई या उनको कन्विंस करने के तनाजुर में नहीं देख रहे कि आपको बाहर आ जाना चाहिए और आपको किसी किस्म का कोई मामला को संभालना चाहिए, मामला फहमी करनी चाहिए, अगर ये मुलाकात उस तनाजुर में नहीं थी तो फिर क्या ये किसी अलायंस के तनाजुर में हो सकती है, जिसके आप बड़े एडवोकेट हैं कि मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ अलायंस बनना चाहिए, क्या ये उस तनाजुर में मुलाकात हुई होगी फिर? नहीं, अलायंस करना तो देखे ना, अली अमीन गंडापुर को तो मौलाना फजलुर रहमान से अलायंस नहीं कर सकते। उनको तो दरमियान में बंदे चाहिए कि जो कि कुछ सुलह सफाई कराएं और अलायंस करा सकें। अली अमीन तो नहीं वो कर सकते, डायरेक्ट उनकी मुखालफत है। तो इसलिए इसकी सिग्निफिकेंस अलायंस के ऊपर तो नहीं है। इसकी सिग्निफिकेंस जो होगी वो तो यही होगी कि किस तरह से
جو ہے آپ عمران خان کی جو رہائی ہے اس کے اوپر کیا چیزیں جو ہیں وہ ہو سکتی ہیں, کیا نہیں ہو سکتا, اور کیسے چیزیں جو ہے وہ آگے بڑھ سکتی ہیں, ٹمپریچر کیسے ڈاؤن لایا جا سکتا ہے. سب سے امپورٹنٹ بات تو یہ ہے کہ ٹمپریچر جو ہے وہ کیسے جو ہے وہ نیچے آ سکتا ہے. ابھی تک جو پچھلی ملاقاتیں ہوئی ہیں ان میں کوئی خاطر خواہ اس طرح کی کامیابی ہمیں نظر نہیں آئی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ اس کے بعد کیا علی امین اور جو امریکہ کا جو گروپ ہے ان کی آپس میں کوئی کوآرڈینیشن بنتی ہے اور کوئی ٹمپریچر نیچے لانے کی طرف جاتے ہیں. لیکن میری نظر میں جو اصل چیز یہ بھی ہے کہ آپ کو نون لیگ کو اور پیپلز پارٹی کو بھی جو ہے وہ تھوڑا ذرا اپنے لوپ میں رکھنا پڑے گا. تو لہٰذا ان کو بہرحال ان کو بھی لوپ میں رکھنے کی ضرورت ہے اور ہمیں ایک اسٹرکچر ڈائلاگ شروع کرنے کی دوبارہ ضرورت. فواز صاحب, آپ کو لگ نہیں رہا کہ جو چیزیں جے یو آئی کی طرف سے بھی اب سامنے آ رہی ہیں اور ایسا لگتا ہے کہ چھوٹی چھوٹی باتوں کو بنیاد بنا کر اس کو ایک بڑا ایشو بنا کر پیش بھی کر رہے ہیں, خاص طور پر علی امین گنڈا صاحب کے بیانات کے حوالے سے یہ ایکسیپٹ کرتے ہوئے بھی کہ ان کی ایک پولیٹیکل رائیولری وہاں پر مولانا کے ساتھ موجود ہے, ایسا نہیں لگتا کہ یہ الائنس دور جا رہا ہے اور مولانا فضل الرحمان تقریباً یہ فیصلہ کرنے جا رہے ہیں یا کر چکے ہیں کہ انہیں علیحدہ جدوجہد کرنی ہے, الائنس میں وہ نہیں آئیں گے؟ اگر یہ بات یہ ہے کہ یہ تو آپ کی بات ٹھیک ہے, یہ تو ایسے پبلک وہ ایک ان کا سٹانس ہے نا علی امین گنڈا کا. اصل بات تو یہ ہے کہ جو پی ٹی آئی کی موجودہ لیڈرشپ نے جو بچگانا, ایک تو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ اس قابل نہیں ہے کہ ان کے ساتھ کوئی آپ بات چیت کر سکیں. مطلب گوہر ہے, یا سلمان راجہ ہے, یا شبلی فراز ہے, ان کا قد نہیں ہے کہ ان کے ساتھ جو ہے وہ کوئی سیریس بات چیت جو ہے وہ ہو سکے. دوسرا پرابلم ان کا یہ ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ان کو جب بھی موقع ملتا ہے یہ اپنے اتحادیوں کو چھڑا مار کر یہ جو ہے یہ آگے چلے جاتے ہیں. جیسے آپ نے دیکھا کہ جب مذاکرات ہوئے تو پھر مولانا فضل الرحمان کو اور اپنے اتحادیوں کو پیچھے چھوڑ دیا. اس کے بعد پھر جب چیف جسٹس نے لیٹر لکھا یہ پھر سارے وکیل جو ہیں یہ اکٹھے چلے گئے. تو بیسیکلی یہ سارے لوگ ہیں جو ون ڈے فیم کے لوگ ہیں, تو ان کی کوئی امپورٹنس نہیں ہے. نو ون ایکچولی ریئلی ٹیکس دیم سیریس, جس کی وجہ سے یہ الائنس آگے نہیں بڑھ پایا. آپ کے خیال میں یہ اس طرح سے کیس مضبوط نہیں ہو رہا علی امین گنڈاپور کا اور باقی لوگوں کا جو مفاہمت کے حامی ہیں وہ عمران خان کو کنونس کریں اس بات پہ کہ دیکھیں الائنس بن نہیں رہا, مولانا فضل الرحمان آنا نہیں چاہتے, ہم سڑکوں پر آ نہیں سکتے, عدالتوں سے آپ کو کوئی انصاف مل نہیں رہا اور نہ ملنے کی امید ہے, تو پھر خان صاحب دیکھیں پھر ہمارے پاس آپشن بچا کیا ہے؟ کیا آپ کے خیال میں اس ساری سچویشن میں کیس مضبوط نہیں ہو جاتا علی امین گنڈاپور صاحب کا اور ان کے ہم خیالوں کا؟ دو ہی طریقے ہیں. دیکھیں الٹیمیٹلی آنا تو ہمیں ٹیبل پہ ہی ہے, لیکن دیکھو نا انٹرنل پریشر اگر بلڈ ہوتا اور پھر ایکسٹرنل پریشر جو اس وقت بلڈ ہوا ہے اس وقت ہم ویسٹ میں دیکھ رہے ہیں اسپیشلی امریکہ میں, تو پھر یہ تھا نا کہ آپ کی جو شرائط ہے وہ زیادہ مانی جاتی. ابھی تو پرابلم یہ آ رہی ہے کہ چونکہ آپ انٹرنل پریشر بلڈ کرنے میں بالکل ہی ناکام ہو گئے ہیں اور یہ جو لیڈرشپ ہے زیادہ تر لوگ یہ صرف اپنے آپ کو ادھر ٹویٹر کے اوپر یا ٹی وی پہ آ گئے, اس سے زیادہ ان کی حیثیت اوقات نہیں ہے اور عدالتی احکامات کے باوجود بھی یہ ملنے کی بھی اوقات نہیں رکھتے. کم از کم جو فیصل تھا تو فیصل یہ تو کر رہے تھے کہ وہ ان کی ملاقاتیں بھی ہو رہی تھی, خان صاحب کے ٹویٹر اکاؤنٹس میں بھی ایکٹیو تھا, ان کی باتیں بھی ہو رہی تھی, اس سے بھی ایک پریشر جنریٹ ہو رہا تھا. اب انہوں نے وہ بھی ختم کروا دیا ہے.